उत्तराखंड के देहरादून में दो पड़ोसी रहते हैं और उन दोनों पड़ोसियों की आपस में लड़ाई हो जाती है, लेकिन दो पड़ोसियों की लड़ाई को कम्युनल एंगल दे दिया जाता है, उस लड़ाई को फिरका वाराना फसाद में तब्दील कर दिया जाता है। उसके बाद एक ग्रुप मुसलमान निकल जाता है, चुनांचे मेजॉरिटी तबका से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमानों के घरों पर हमला कर देते हैं, मुसलमानों के घरों को लूटते हैं। और अब पुलिस प्रशासन की कार्रवाई भी वन साइडेड एक तरफा तौर पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो रही है। मुसलमानों के घरों को पहले शरपसंदों ने जलाया, तोड़फोड़ किया, और अब प्रशासन की तरफ से भी मुसलमानों को मुलजिम ठहराकर उनके घरों को बुलडोज कर दिया गया है। देहरादून में बैरागी विलेज एक जगह है और वहाँ साहसपुर है। वहाँ हिंदू और मुसलमान दोनों आपस में रहते हैं, कुछ हिंदू का घर है, कुछ मुसलमान का घर है। अब एक तरफ मुसलमान की एक फैमिली थी जिनका नाम इम्तियाज़, रज़ाक और दूसरे लोग वहाँ पर रहते हैं। दूसरी तरफ वहाँ पर एक हिंदू फैमिली रहती है जिसका नाम है विनोद कुमार, और दूसरे हिंदू समाज के लोग भी वहाँ पर रहते हैं। अब पब्लिक बोरेवेल से पानी पटाने को लेकर आपस में लड़ाई हो जाती है कि हम अपने खेत में पहले पानी पटाएंगे, वो कहता है हम पहले अपने खेत में पानी पटाएंगे। अब जो पब्लिक बोरेवेल है वहाँ से पानी अपने खेत में पटाने की लड़ाई शुरू होती है, और ये लड़ाई काफ़ी दिनों से चल रही थी। पुलिस ने भी अपनी इन्वेस्टिगेशन में यही दावा किया। ये लड़ाई चल रही थी विनोद कुमार और इम्तियाज़ अहमद के बीच में। विनोद कुमार बीजेपी का लीडर है, बजरंग दल से भी उसका ताल्लुक़ है, और इम्तियाज़ अहमद वहाँ सालों से रहते हुए आए हैं, उनकी भी ज़मीन है, जायदाद है। अब सरकारी बोरेवेल से पानी पटाने को लेकर लड़ाई हुई। अब ये लड़ाई मारपीट में तब्दील हो जाती है, और मारपीट इतनी हुई कि विनोद कुमार की मौत हो जाती है। विनोद कुमार का भाई ज़ख्मी होता है। इधर मुसलमानों की तरफ से जो ग्रुप था इम्तियाज़ अहमद का, उनमें भी कुछ लोग ज़ख्मी हो जाते हैं। अब जैसे ही विनोद कुमार के दोस्तों को, उनके चाहने वालों को, बजरंग दल को ये पता चलता है कि मुसलमानों के ग्रुप ने विनोद कुमार पर हमला कर दिया है, उसकी मौत हो गई है, फिर पूरा ग्रुप आ जाता है और मुसलमानों के घरों पर हमला शुरू हो जाता है, तोड़फोड़ शुरू कर दिया जाता है। मुसलमानों की दुकानों को, उनके घरों को आग लगा दिया जाता है। ये जो पूरा मामला है 13 जून का है। विनोद कुमार के भाई ने जो FIR दर्ज करवाई है, उन्होंने मीडिया में जो बयान दिया है और जो कुछ रिपोर्ट सामने आई है, उसमें ये दावा किया जा रहा है कि इम्तियाज़, रज़ाक, जावेद, अमन और इस तरह के तकरीबन 30-40 अफराद विनोद कुमार के पास आ जाते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई पहले अपने खेत में पानी पटाने की और हमारे खेत का पानी रोकने की। और आपस में ये विवाद शुरू हुआ, तनाज़ुर शुरू हुआ। पहले भी कई मरतबा इस तरह की लड़ाई शुरू हो गई थी। अब FIR में जो दावा किया गया उसके मुताबिक इम्तियाज़ और उसके साथ जितने लोग आए थे, अपने हाथों में लाठी लेकर आए थे, डंडा लेकर आए थे, ये विनोद कुमार को मारने की प्लानिंग कर के आए थे, और इन लोगों ने विनोद कुमार को मारा और इतना मारा कि उसकी मौत हो गई। विनोद कुमार के भाई को मारा और वो इस वक्त अस्पताल में एडमिट है। कहा जा रहा है कि इम्तियाज़ और उसके साथियों यानी 30 से 40 लोगों की भीड़ ने विनोद कुमार की मॉब लिंचिंग की, और भीड़ ने इतना मारा कि विनोद कुमार की हत्या हो गई। अब जैसे ही विनोद कुमार की मौत की खबर कन्फर्म हो जाती है, विनोद कुमार के समर्थकों ने, बजरंग दल के लोगों ने, उनके साथियों ने मुसलमानों के घरों को लूटना शुरू कर दिया, तोड़ना शुरू कर दिया। उसके बाद 2 FIR की जाती है, एक FIR नामजद होती है और दूसरी FIR गैर नामजद होती है। नामजद FIR में 12 लोगों को निशानजद किया जाता है और उन पर मुकदमा दायर किया जाता है, जबकि गैर नामजद FIR में ये दावा किया जाता है कि 30 से 40 लोगों की भीड़ थी और उन सब ने हमला कर दिया। नामजद FIR में जिनका नाम है उसमें इम्तियाज़ अहमद है, रज़ाक है, सलमान है, जावेद है, शहबाज है, इन सब पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि सब एक भीड़ को लेकर आए थे और इन्होंने विनोद कुमार को जान से मार दिया। FIR में जान से मारने, कत्ल करने, मर्डर करने और दंगा करने जैसी दफ़ा लगाई गई है, और उसके बाद फिर पुलिस ने गिरफ्तार भी 4 को कर लिया है। मज़ीद को पुलिस गिरफ्तार करने की प्लानिंग कर रही है, उनकी तलाश जारी है। इम्तियाज़ अहमद, जिसको इस केस में पुलिस ने कलीदी मुलजिम करार दिया है, उनके घर को बुलडोज कर दिया गया है और कहा जा रहा है कि
مزید لوگوں کے گھروں کو بلڈوز کیا جا سکتا ہے۔ مسلمانوں میں وہاں پر ڈر، خوف اور دہشت کا ماحول ہے۔ اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہاں پر امتیاز احمد، رزاق اور اس کے ساتھیوں نے ونود کمار کو مار کر بالکل بھی غلط کیا۔ یہ بھی موب لنچنگ ہے اور بھیڑ کو بالکل بھی رائٹ نہیں ہے وہ کسی کی جان لے لے، کسی پر اتنا حملہ کرے، کسی کو اتنا مارے کہ اس کی موت ہو جائے۔ یہاں پر ان لوگوں نے قانون کو ہاتھ میں لینے کا کام کیا، سراسر غلط کیا، اور یقینی طور پر امتیاز کو اور ان تمام لوگوں کو سزا ملنی چاہیے جو اس قتل میں شریک ہیں، جو اس موب لنچنگ کے مجرم ہیں۔ لیکن اس کے بعد بھیڑ نے خود قانون کو ہاتھ میں لے لیا۔ بجرنگ دل اور بی جے پی کے نیتاؤں نے مطالبہ کر دیا کہ جو ملزم ہے امتیاز احمد، اس کے گھر پر بلڈوزر چلنا چاہیے، تو پرشاسن نے بلڈوزر چلا دیا۔ اس نے کہا کہ تمام لوگوں کے گھروں پر بلڈوزر چلاؤ، تو اب ہر ایک کے گھر پر بلڈوزر چلانے کی تیاری ہو رہی ہے۔ اب اگلا مطالبہ یہ ہو رہا ہے کہ ان سب کو یہاں سے باہر نکال دو، ان کو یہاں رہنے مت دو، ان کی زمینوں کو چھین لو، اور اس مطالبے کو بھی کچھ لوگ سپورٹ کر رہے ہیں۔ قتل اور مرڈر صرف ایک کمیونٹی کے لوگوں کا نہیں ہوتا بلکہ دوسری کمیونٹی کے لوگوں کا بھی ہوتا ہے۔ مسلمانوں کا سب سے زیادہ قتل ہوتا ہے، مسلمان سب سے زیادہ اس دیش میں مارے جاتے ہیں، لیکن اس دیش میں قانون ہے، آئین ہے، جمہوریت ہے، اور زیادہ تر جو لڑائی ہوتی ہے وہ آپسی لڑائی ہوتی ہے، زمینی وواد ہوتا ہے، پانی کا معاملہ ہوتا ہے جس طرح یہاں دیکھا گیا۔ لیکن آپسی لڑائی کو، پانی کے لیے ہونے والے وواد کو کمیونل اینگل دے دیا گیا، دنگا بھڑکا دیا گیا، اور اب ایک ایک کر کے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ سب سے زیادہ اپتی جنک ہے، سب سے زیادہ قابل اعتراض ہے۔ جس طرح غازی آباد میں ہوا، لڑائی کسی اور وجہ سے ہوئی، اور نیریٹو یہ چلا دیا گیا کہ مسلمان نے ہندو کو بکرا کی طرح حلال کر دیا، اور اب وہی نیریٹو دہرادون میں ہوئے اس معاملے کو لے کر چلایا جا رہا ہے۔ اور آئیے بتاتے ہیں آپ کو ایک اور اہم ترین خبر۔ آپ سب سے پہلے اسکرین پر اس ویڈیو کو دیکھیں۔ اس ویڈیو میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا چاروں طرف پولیس موجود ہے، اور بیچ میں ایک نوجوان ہے جس کے کمر پر رسی باندھی گئی ہے، جس نے ہاف پینٹ پہن رکھی ہے، جو ہاتھ جوڑ کر یوں معافی مانگ رہا ہے، اپنی بیچارگی اور لاچارگی کا اظہار کر رہا ہے، بے بس ہے، اپنی غلطی کو تسلیم کر رہا ہے۔ یہ کوئی عام اپرادھی نہیں ہے، یہ کوئی چور نہیں ہے، کوئی ڈاکو نہیں ہے، بلکہ یہ ویسٹ بنگال کا سابق ایم ایل اے ہے۔ فالٹا ودھان سبھا سے کئی مرتبہ یہ ایم ایل اے رہ چکا ہے، اور اس مرتبہ جب وہاں ووٹوں کی کاؤنٹنگ ہوئی تو وہاں پر ہنگامہ ہوا، چناؤ کے دوران بھی وہاں پر ہنگامہ ہوا تھا، اور الیکشن کمیشن آف انڈیا نے فالٹا ودھان سبھا کا جو چناؤ ہے اس کو کینسل کر دیا۔ وہاں پر دوبارہ چناؤ ہوا، اور جب دوبارہ وہاں پر الیکشن ہوا تو جہانگیر نے نومینیشن فائل کرنے سے انکار کر دیا، اس نے چناؤ فائٹ نہیں کیا۔ بی جے پی اکیلے میدان میں تھی، بی جے پی نے اپ چناؤ میں یا کہہ لیجیے دوبارہ ہوئے چناؤ میں اس سیٹ کو جیت لیا۔ اس کے بعد جہانگیر پر مقدمہ دائر کیا گیا دنگا بھڑکانے کا، الیکشن کمیشن آف انڈیا کے کام میں خلل ڈالنے کا، اور جہانگیر کو یقین تھا کہ ہمارے پاس دو راستہ ہے، یا تو ہم بی جے پی کو جوائن کر لیں یا پھر گرفتار ہو جائے۔ جہانگیر نے سیونی گھوش کی طرح یا ٹی ایم سی کے دوسرے نیتاؤں کی طرح غداری نہیں کی، بلکہ اس نے ٹی ایم سی میں باقی رہنے کا فیصلہ کیا، بی جے پی کو اس نے جوائن نہیں کیا۔ اس کے بعد ویسٹ بنگال کی پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد پولیس نے یہ دعویٰ کیا کہ جہانگیر کو انڈیا اور نیپال کے بارڈر سے، سرحد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اس کو ویسٹ بنگال لایا گیا، اور کولکاتہ سے یہ ویڈیو سامنے آئی ہے جہاں ایک دو مرتبہ نہیں بلکہ 3 مرتبہ پولیس نے جہانگیر کو اس طرح پریڈ کرایا ہے۔ اب مجھے بتائیے، اس دیش میں ایسے کئی نیتا ہیں جن پر ریپ کا مقدمہ چل رہا ہے، جن پر قتل کا مقدمہ چل رہا ہے، جنہوں نے سنگین جرائم کو انجام دیا ہے، لیکن کیا ایسے ایم ایل ایز اور ایم پیز کو جب پولیس نے گرفتار کیا تو ان کی اس طرح پریڈ کرائی گئی، ان کو اس طرح ذلیل کیا گیا، ان کو اس طرح ہاف پینٹ پہننے پر مجبور کیا گیا، یوں ہاتھ جوڑ کر ان سے معافی منگوائی گئی؟ ایسا کبھی نہیں ہوا۔ پہلی مرتبہ ہندوستان کی تاریخ میں یہ ہو رہا ہے کہ جہانگیر جو ایم ایل اے رہ چکا ہے، لیڈر ہے، ایک طبقے کے لیے وہ قابل احترام اور قابل عزت ہے، وہ لوگوں کی سیوا کرتا رہا ہے، پولیس نے اس کی اس طرح پریڈ کروائی ہے، اس کو معافی مانگنے پر مجبور کیا ہے، اور 1 2 مرتبہ نہیں بلکہ 3 مرتبہ۔